अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। दो मोहब्बत करने वालों के दरमियान कोई तीसरा तलबगार ना आए तो प्यार करने वालों की कदर नहीं होती। लव में ट्रायंगल का होना इतना ही ज़रूरी है जितना कि चाय में दूध और पत्ती के साथ चीनी का मिक्स होना, ताकि पत्ती के जायके की कदर कीमत मालूम हो। तो आज के हमारे ड्रामास भी मोहब्बत की तकून पर मुश्तमिल हैं। ज़रूर देखिएगा लव ट्रायंगल में हीरो या हीरोइन तीसरे शख्स को कैसे अपने महबूब की ज़िंदगी से निकाल बाहर करते हैं। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल तेरा गम और हम। ड्रामा सीरियल तेरा गम और हम एक मोस्ट पॉपुलर लव ट्रायंगल ड्रामा था। ड्रामे में माहीन अली से प्यार करती है, इसके साथ मुस्तकबिल के सुहाने ख्वाब देखती है। ताहम उसकी ज़िंदगी इस वक्त उलट जाती है जब सारा उससे मोहब्बत में मुब्तला हो जाती है और उसे किसी भी कीमत पर उससे शादी का फ़ैसला करती है। अजीम साजिद की हिदायतकारी में बनने वाले ड्रामा सीरियल तेरा गम और हम की कास्ट में ज़ैन बेग, हाजरा यामीन, अज़ीका डैनियल, शजीरुद्दीन और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामे की कहानी मोमिना उज़ैर ने लिखी है, जो कि मोमिल एंटरटेनमेंट और एमडी प्रोडक्शंस के बैनर तले बनाया गया। ड्रामे में अज़ीका डैनियल खुले बालों के साथ काले रंग के लिबास में मलबूस दिखाई दे रही हैं, जिसकी वजह से ज़ैन बेग का रुझान ज़्यादातर उन्हीं की तरफ रहा। ड्रामा सीरियल मेरा खुदा जाने। जियो टीवी पर दिखाया जाने वाला सीरियल मेरा खुदा जाने मोस्ट पॉपुलर ड्रामा था, जिसमें दो बीवियों का ट्रायंगल दिखाया गया। इस ड्रामे की 30 एक साथ थीं। ड्रामे का मरकज़ी किरदार रूही नामी लड़की है जो वलीद नामी शख्स से शादी करती है। बदकिस्मती से 6 साल तक इनके यहाँ कोई औलाद नहीं होती। रूही की सास अपनी ज़िंदगी में बेटे की औलाद की खुशी देखना चाहती है। यही ख्वाहिश इसे अपने बच्चे की दूसरी शादी कराने पर मजबूर करती है। कहानी के इस मोड़ पर इसकी कज़िन और बचपन की मंगेतर इकरा नमूदार होती है। फिर ये ड्रामा एक सनसनीखेज मोड़ में दाखिल हो जाता है। ड्रामे की कहानी समीना एजाज ने लिखी है, जिसे ज़ीशान अहमद ने इंतहाई खूबसूरती से डायरेक्ट किया। ड्रामे में दिखाया गया कि दूसरी शादी करने पर पहली बीवी किस कदर नज़रअंदाज होती है। ड्रामा सीरियल हम सफ़र। हम टीवी का मशहूर तरीन ड्रामा सीरियल हम सफ़र भी लव ट्रायंगल स्टोरी है, जिसके 28 इक़सात ने पूरी दुनिया में धूम मचा दी थी। हम सफ़र की कहानी खिरत नामी एक लड़की के गिर्द घूमती है। इसकी शादी अपने कज़िन अशर से होती है। अशर की वालिदा इस रिश्ते की मुखालिफ थीं, मगर शौहर के हाथों मजबूर थीं। वो अशर को खिरत से दूर रखना चाहती हैं। न चाहते हुए भी अशर को खिरत को छोड़ना ही पड़ता है। इस दौरान लव ट्रायंगल के तौर पर सारा और खिज़र दोनों को जुदा करने में अहम किरदार अदा करते हैं। सारा अशर की दोस्त होती है। वो अशर से मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाती है और अशर को खो देने पर अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर लेती है। खिज़र अशर का कज़िन होता है और वो जानबूझकर इनके दरमियान आता है। ड्रामे की कहानी फरहत इश्तियाक ने लिखी है और इसका टाइटल सॉन्ग आज के नौजवानों में काफ़ी मकबूल है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुझे अलविदा। हम टीवी का ड्रामा सीरियल मोहब्बत तुझे अलविदा लव ट्रायंगल की एक ऐसी ही कहानी है, जिसमें एक औरत अपने शौहर को चंद रुपयों के एवज़ किसी और औरत से रिश्ता कायम करने की इजाज़त दे देती है। 31 एक साथ के इस ड्रामे को बरकत सिद्दीकी ने डायरेक्ट किया। मोहब्बत तुझे अलविदा की कहानी अब्दुल खालिक खान ने लिखी है। सोनिया हुसैन, मंशा पाशा और जाहिद अहमद की मरकज़ी कास्ट मोहब्बत की तकून भी है। मदार ड्रामे की कहानी से नाखुश भी दिखाई दिए। ड्रामे पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दिया कि इसकी कहानी 2 दहाइयाँ कबल रिलीज़ होने वाली बॉलीवुड फिल्म जुदाई की कॉपी है, क्योंकि फ़िल्म की मरकज़ी कहानी एक गरीब मियाँ बीवी के गिर्द घूमती है। बादअज़ां गरीब बीवी पैसों के लालच में आकर अपने शौहर की अमीर खातून से शादी करवा देती हैं। ड्रामा सीरियल रकीब से। हम टीवी का क्लासिकल ड्रामा रकीब से नाम से ही अपने आप को लव ट्रायंगल जाहिर करता है। इसे बेगुल ने तहरीर किया था। ड्रामे की कुल 29 एक साथ थी। रकीब से में नुमान एजाज, सानिया सईद और हदीका क्यानी का लव ट्रायंगल दिखाया गया। इस लव ट्रायंगल की सबसे ख़ास बात ये थी कि इसमें रकाबत महसूस ही नहीं होती। ड्रामे में दिखाया गया कि किस तरह हदीका क्यानी 27 सालों तक अपने शौहर से नुमान एजाज के लिए हर रोज़ मार खाती है,
جو کہ اس کی شادی سے پہلے کی محبت ہوتی ہے، اور پھر 27 سال کے بعد وہ نعمان اجاز کے دروازے پر اپنی جوان بیٹی کو لیے زخمی روح اور جسم کے ساتھ آ کھڑی ہوتی ہے۔ وہاں نعمان کی بیوی ثانیہ اس کا استقبال کرتی ہے، لیکن اس کے اندر رقابت کا ایک جذبہ موجود نہیں ہوتا۔ وہ 27 سالوں تک اپنے شوہر کی آنکھوں میں اس عورت کا عکس دیکھ دیکھ کر اس سے رقابت کی بجائے محبت کر بیٹھتی ہے، اور یہی اس کہانی کی خوبی ہے۔ کہاں ملتی ہیں ایسی خواتین جو ایسی محبتیں کرتی ہوں؟ ڈرامہ سیریل قصائے دل۔ جیو ٹی وی پر حال ہی میں اختتام پذیر ہونے والا ڈرامہ سیریل قصائے دل شوہر اور 2 بیویوں کا ٹرائی اینگل تھا، جس میں ایک بیوی دوسری کو طلاق دلوانے کے لیے اس قدر سازشیں کرتی ہے کہ اسے زہر دینے تک کی کوشش بھی کرتی ہے۔ وہ زہر اس کا شوہر ہی پی لیتا ہے اور زندگی موت کی کشمکش میں مبتلا ہو کر ایک فیصلہ کن مرحلے تک پہنچتا ہے۔ ڈرامے کی کاسٹ میں عفان وحید، ہنا الطاف، کومل عزیز خان، علی انصاری، سکینہ خان، نور الحسن، فضیلہ قاضی، رابعہ نورین، زینب قیوم، حارث وحید اور مریم نور شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ جہانزیب قمر نے لکھا ہے، جبکہ اس کی ہدایات مشہور ہدایت کار ذیشان احمد نے دی ہیں۔ 37 اقساط پر مشتمل یہ ڈرامہ رشتوں کے درمیان غلط فہمی کے گرد گھومتا ہے۔ ڈرامہ سیریل بندھے ایک ڈور سے۔ ڈرامہ سیریل بندھے ایک ڈور سے اپنی نوعیت کی پہلی لو ٹرائنگل سٹوری ہے، جس میں ہیروئن خود اپنی ہی طلاق کروا کر اپنی سہیلی سے شوہر کی شادی کروانا چاہتی ہے، جس کو شوہر پسند کرتا ہے۔ 37 اقساط کی اس کہانی کو معروف رائٹر فائزہ افتخار نے اپنے قلم کی نوک سے تراشا اور ہدایت کار علی فیضان نے عمدگی سے عکس بند کیا۔ سیریل کی سٹار کاسٹ میں احسن خان، اشنا شاہ اور ہنا الطاف شامل ہیں، جبکہ ان کے بیچ محبت کی دکھائی جانے والی تکون نے بھی ناظرین کو اپنے سحر میں گرفتار کر لیا تھا۔ اس سیریل کی جاندار کہانی جیسے جیسے آگے بڑھتی رہی، ویسے ویسے ناظرین کے دلوں میں گھر کرتی رہی۔ ایک ایسا وقت بھی آیا جب عوام کی بڑی تعداد اس سیریل کی کہانی میں پوری طرح ڈوب گئی۔ پھر آخر احسن خان اپنی بیوی کی محبت کو چن لیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل مہلت۔ جیو ٹی وی کا ڈرامہ سیریل مہلت نویرا اور ماہا کے لو ٹرائنگل پر مبنی تھا، جس نے نشر ہونے والی پہلی قسط سے ہی اپنے مد مقابل تمام پروگرامز کو ریٹنگ چارٹ پر مقابلے کی مہلت نہ دینے والی ڈرامہ سیریل نے مسلسل ناظرین کو اپنے سحر میں جکڑے رکھا۔ سمیرہ فضل کے قلم سے تراشے ہوئے کرداروں نے جیو ٹی وی کے ناظرین سے روزانہ کی بنیاد پر جذباتی وابستگی بنائے رکھی، جسے سائمہ وسیم کی ہدایت نے کئی نشیب و فراز سے گزار کر ایک فیصلہ کن موڑ پر لا کھڑا کیا، جس کے بعد نویرا کی محبت جیت گئی اور بے وفا ماہا کی تمام یادیں بھی اس کے محبوب نے دل سے کھرچ کر الگ کر دیں۔ یہ ڈرامہ سیریل 54 اقساط پر مشتمل تھا۔ ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو۔ ARY کا ڈرامہ سیریل میرے پاس تم ہو اس دہائی کی سب سے بڑی لو ٹرائنگل سٹوری کہا جا سکتا ہے، جس میں ایک عورت اپنے بے حد پیار کرنے والے شوہر، خوبصورت گول مٹول بیٹے کو چھوڑ کر پیسے کی خاطر ایک امیر شخص سے بغیر عدت کے نکاح کر لیتی ہے۔ 23 اقساط کے اس ڈرامے کو خلیل الرحمن قمر نے لکھا اور ندیم بیگ نے ڈائریکٹ کیا تھا۔ لوگوں کی بات کریں تو ڈرامے کی پسندیدگی اس لیول پر تھی کہ ہزاروں لوگوں نے سنیما جا کر یہ ڈرامہ دیکھا، اور اگلے دن سوشل میڈیا پر کوئی شخص ایسا نہیں تھا جس نے دانش تیمور کی بے وقت موت پر افسوس نہ کیا ہو۔ اسی لیے اسے اس سال کا بہترین ڈرامہ قرار دیا گیا۔ ڈرامہ سیریل فطور۔ جیو ٹی وی پر دکھایا جانے والا ڈرامہ سیریل فطور جو اپنے اختتامی مراحل کی جانب بڑھ رہا ہے، اس کی سٹوری بھی لو ٹرائنگل بیسڈ ہے۔ کہانی تمام ایسے کرداروں کے بیچ گھوم رہی ہے جو اپنی پہلی محبت ہار کر کسی اور کے ساتھ شادی کے بندھن میں بندھ چکے ہیں۔ فطور میں یہی دکھایا گیا کہ ہبہ بخاری شادی سے پہلے وہاج علی کو بے تحاشا پسند کرتی تھی، پھر شادی کے بعد بھی اسے دل سے بھلا نہیں پا رہی تھی۔ حد یہ کہ اپنی دلہن بنی تصویر بھی بھیجی اس لڑکے کو، اور وہ لڑکا شادی میں بھی آیا، یعنی لڑکی شادی کے وقت شوہر کو دل سے قبول نہیں کر پائی۔ دوسری جانب اس کا شوہر اپنی سابقہ محبت کو دیکھ کر بے چین ہو جاتا ہے کہ اس کے پاس چلا جاتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس لو ٹرائنگل کا اختتام کیا ہوتا ہے۔ تو ویورز، آج کی یہ ویڈیو کیسی تھی ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔